अस्सलाम वालेकुम नाजरीन गप शप प्रोग्राम सीरीज़ में मैं अगला प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। पहले गज़ल पेश करता हूँ, फिर उसके बाद उसे बात करेंगे। गज़ल समात फरमाएं। दिल में तड़प है कैसी कि आँखों में नम नहीं, दिल में तड़प है कैसी कि आँखों में नम नहीं, लगता है अब ये ऐसे कि जज्बों में दम नहीं, लगता है अब ये ऐसे कि जज्बों में दम नहीं। रिश्तों में है ज़िवाल वगरना ये जानिए, रिश्तों में है ज़िवाल वगरना ये जानिए, एहसास दर्द दोस्त तो नेमत से कम नहीं, एहसास दर्द दोस्त तो नेमत से कम नहीं। खुद गर्जी खींच लाई है रिश्तों से हमको दूर, खुद गर्जी खींच लाई है रिश्तों से हमको दूर, गैरों को भूल जाइए हमें अपनों का गम नहीं, गैरों को भूल जाइए हमें अपनों का गम नहीं। मंजिल करीब आके भी बन जाए एक शराब, मंजिल करीब आके भी बन जाए एक शराब, है नीयतों का फेर ये रस्तों का खम नहीं, है नीयतों का फेर ये रस्तों का खम नहीं। मक्ता मुलाज़ा फरमाएं। इंसान अपने वस्फ में आली मकाम है, इंसान अपने वस्फ में आली मकाम है, अशरफ है मोतबर है ये रुतबे में कम नहीं, अशरफ है मोतबर है ये रुतबे में कम नहीं। अब इस पर थोड़ी मानी पे ज़रा गौर फरमाएं। देखें, इसके आखिरी शेर को हम पहले ले लेते हैं। इंसान अपने वस्फ में आली मकाम है, अशरफ है मोतबर है ये रुतबे में कम नहीं। नाज़रीन, इनके मानी पे अब गौर करते हैं तो आखिरी शेर पहले ले लेते हैं। इंसान अपने वस्फ में आली मकाम है, अशरफ है मोतबर है ये रुतबे में कम नहीं। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा है, तो एक ज़हन के साथ, एक सलाहियत के साथ इंसान इस दुनिया में आया है। अल्लाह ताला ने ये सलाहियतें दी हैं, तो अब उनको इंसान किस तरह यूज़ करेगा ये इंसान को इख्तियार दे दिया गया है। तो उसके इस्तेमाल करने से ही उसका अपना फ़ायदा, बेहतर इस्तेमाल करने से उसका अपना फ़ायदा है और बाकी समाज का भी फ़ायदा है। तो पहले तो इंसान को ये रियलाइज़ करना चाहिए कि वो अल्लाह ताला ने उसे अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा है। अब उसका कोई फ़लसफ़ा तो है जिसको समझना चाहिए। अशरफ है, अशरफुल मखलूक है, मोतबर है, उसके अंदर सोचने की, समझने की, अच्छा काम करने की सलाहियत भी है, जिसकी वजह से वो मोतबर हो जाता है और उसका रुतबा भी बुलंद है। अब रुतबा क्यों बुलंद है? रुतबा इसलिए बुलंद है कि वो एक बेहतरी ला सकता है। सबसे पहली छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इंसान सोचे तो वो बेहतरी कहाँ कहाँ ला सकता है। पूरी अपनी ज़िंदगी में ला सकता है, माशरे में ला सकता है, और इसी से उसकी आखिरत का ताल्लुक़ है। तो और यही एक डायरेक्शन है जो उसको अडॉप्ट करनी चाहिए। अब आप दूसरे अशार पे आइए। दिल में तड़प है कैसी कि आँखों में नम नहीं, लगता है अब ये ऐसे कि जज्बों में दम नहीं। देखें, इंसान की सोच, इंसान की काविश इंसान के अंदर एक जज्बा पैदा करती है।
انسان کے تعلق میں ایک وامت پیدا کرتی ہے، اور انسان جب معاشرے کو سوچتا ہے، دیکھتا ہے، تو اس پہ اس کے اندر اگر کوئی خیال پیدا نہیں ہوتا اصلاح کا، مدد کا، تعاون کا، تو پھر آنکھوں میں نم کیسے آئے گا؟ آنکھوں میں نم تو اس وقت آنکھیں تو اس وقت نم ہوتی ہیں جب آپ کو کسی کا دکھ ہو، وہ دکھ ریئلائز کرے، کسی کی ضرورت کا احساس ہو، کسی کی پریشانی پہ پریشان ہو، تو یہ دیکھنا پڑتا ہے۔ تو تب ہی آئے گا نا کہ انسان جذبوں میں دم تو تب آئے گا جب انسان دوسروں کے لیے فیل کرے گا۔ رشتوں میں ہے زوال وگرنہ یہ جانیے، احساس درد دوست تو نعمت سے کم نہیں۔ رشتوں میں کیوں زوال آ گیا ہے؟ پہلی بات سے یہ جڑی ہوئی بات ہے کہ احساس درد دوست، خوشی میں تو کسی کے اگر آپ نہ بھی شریک ہوں تو اس کو احساس نہیں ہوتا، اس کا کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوتا، لیکن آپ کسی کے غم میں، کسی کے دکھ کو شیئر نہیں کرتے، اس کی مدد نہیں کرتے، تو یہ آپ ایک بہت بڑی نعمت سے محروم ہو رہے ہیں، آپ سکون زندگی سے محروم ہو رہے ہیں۔ انسان کی زندگی، اپنی زندگی سے سکون نہیں ملتا، انسان کو دوسروں کی مدد کرنے سے سکون ملتا ہے۔ اسی لیے رشتوں میں زوال ہے کہ ہمارے اندر احساس درد دوست نہیں ہے۔ یہ ایک نعمت ہے جو ملنی چاہیے، حاصل کرنی چاہیے۔ خود غرضی کھینچ لائی ہے رشتوں سے ہم کو دور، غیروں کو بھول جائیے ہمیں اپنوں کا غم نہیں۔ دیکھیں، اپنوں کا غم جب نہیں ہوگا تو غیروں کا کیا سوچ سکتے ہیں؟ ہم ذرا اپنے ارد گرد دیکھیں، ہمارے کتنے عزیز رشتہ دار ہیں، ہمارے اپنے دوست ہیں، یہ اپنے ہیں، ان کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کبھی ہم نے غور کیا؟ نہیں کر رہے، کچھ کر رہے ہیں تو اتنا نہیں کر رہے جتنا ہمیں چاہیے۔ جب ہم اپنوں کا نہیں رکھتے خیال تو دوسروں کا کیسے رکھ سکتے ہیں؟ سوچنا چاہیے۔ منزل قریب آ کے بھی بن جائے ایک سراب، ہے نیتوں کا پھیر یہ رستوں کا خم نہیں۔ دیکھیں، ہم منزل کو کیوں نہیں پا سکتے؟ دور سے دور کیوں ہوتے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ ہماری نیت میں خرابی ہے، ہم وہ اصلاح کرنا ہی نہیں چاہتے، ہمیں احساس ہی نہیں ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ رستہ ٹیڑھا ہے، رستہ تو سیدھا ہے، نیکی کی طرف، بھلائی کی طرف، تعاون کی طرف، محبت کی طرف، پیار کی طرف بڑھنے کا رشتہ سیدھا رستہ ہے، اس میں کوئی خم نہیں ہے، اس کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، خرابی ہمارے اندر ہے نیتوں کا پھیر یہ رستوں کا خم نہیں۔ منزل قریب آ کے بھی بن جائے ایک سراب، ہے نیتوں کا پھیر یہ رستوں کا خم نہیں۔ اپنے آپ کو ریئلائز کیجئے، انسان اپنے وصف میں عالی مقام ہے، اشرف ہے، معتبر ہے، یہ رتبے میں کم نہیں۔